मैंने इससे पहले तांबे का एक कुश्ता जो है ना वो अपने चैनल पे दिया था। अब उसके बाद ये जो दूसरा कुश्ता जिसके बारे में मैं वजाहत करने लगा हूँ, ये असल में कीमिया के लिए भी है और हिकमत के लिए भी है। कीमिया में आज के इस दौर में बहुत सारे लोग हैं जो बड़े बड़े दावे करते हैं, लेकिन फजूल। कोई ऐसा काम करे ना सबके सामने कि जो किसी ने किया ना हो। मैं ये नुस्खा तजवीज़ करने लगा हूं। कोई कीमिया अगर इसको रद्द करता है वो मुझे बताए। एक तोला शिंगरफ है और मिट्टी का एक छोटा सा बर्तन, आप समझते हैं, जिसको डोली कहते हैं, कप कहते हैं, सैंपड़ की वो पहले उसमें रख लें। ये जो आक है, आक जिसको हम शीर मदार भी कहते हैं, उसका दूध लेना है 5 तोले। वो उसमें डाल लेना है, गिलिक मत करके 2 किलो की आग देनी है। फिर ढक्कन उतार लें, फिर आग का दूध उसमें डालें 5 तोले, फिर आग दें। 100 आग देनी है। ये शिंगरफ मोम हो जाएगी। अब मोम शिंगरफ किस काम आती है? आप सबको पता है, ये बाजारी चांदी का रंग है। जितनी आप आग देंगे, पहली आग पे जो शिंगरफ है कुश्ता हो जाएगी, दूसरी आग पे उससे आला कुश्ता, तीसरी आग पे उससे आला कुश्ता, जिसको आप खुराकी तौर पर दे सकते हैं। इसी शिंगरफ में बावजन आप सिम्बल फार मिला सकते हैं, फिर रगड़ाई कर सकते हैं। उसमें 3-4 रगड़ाई कर लें, कच्चा सिम्बल फार सफेद। फिर जो मिर्च हैं, स्याह मिर्च है 5 तोले, वो ले लें। 1 मिर्च इसमें डालें और उसको रगड़ाई करें। 5 तोले आप डाल सकते हैं, 2 तोले काली मिर्च स्याह डाल सकते हैं। यह तरियाक भी है जहरों का, काली मिर्च जो है। समझदार है ना आप, कीमियागर भी समझदार होते हैं, हकीम भी समझदार होते हैं। सिम्बल फार भी यहां कुछ तो हो जाएगा, काली मिर्च इसको कर देगी, कोई जहरीला मवाद नहीं इसमें रहेगा, और कुव्वत बा का ये खजाना बन जाएगा। बना या नहीं बना खजाना? अब ये आग का दूध है, ये कायम सिम्बल फार है। कायम सिम्बल फार शिंगरफ को इस काबल करता है कि इसको मोम करता है। ये सिम्बल फार का वर्क है, ठीक है। हम लोग ऐसा करते हैं कि सिम्बल फार को कायम करने की कोशिश करते हैं कि सिम्बल फार कायम हो गई। आ जाएं, ये मेरा चैनल है, मेरा नंबर भी है, मेरे पास तशरीफ ले आए। जो बंदा सिम्बल फार को कायम कर दे, 10 लाख रुपया उसको मैं इनाम दूंगा। 10 लाख, ये मेरा दावा है। सिम्बल फार मोम करना है, मोम, ठीक है। गवासी हो, समझ आई गवासी की? सिम्बल फार वो होता है जो गंधक की आग को ठंडा करे। जो सिम्बल फार गंधक की आग को खत्म नहीं करता वो गवासी नहीं है, वो मोम नहीं है, वो कायम नहीं है, ठीक है। 2 चीजें गंधक के आग को ठंडा करती हैं। फक्त इधर आए बैठे हैं यूट्यूब पर, दावे करते हैं मैंने ये कैम कर दिया, वो कैम कर दिया। एक चीज कैम करके मुझे ला दो, 10 लाख रुपया मुझसे इनाम ले लो। आओ, कोई आ जाए। ये वर्कशॉपें हो रही हैं, पता नहीं क्या क्या हो रहा है।
آئے تو صحیح کوئی میرے سامنے، کوئی گندا کا مجھے تیل کر کے دکھائے، نشادر کر کے دکھائے، کافور کر کے دکھائے. باتیں ہیں سب ہیں. تیل ہو جائے گا، جاری کون کرے گا؟ کیسے جاری ہوگا؟ مجھے بتائیں چھوڑ کیا ہے؟ جو چیز جڑی بوٹی سے آپ قائم کرتے ہیں اس کا چھوڑ کیا ہے؟ جو تیزابوں سے کرتے ہیں اس کا چھوڑ کیا ہے؟ کبھی نہیں بتا سکو گے. مجھے پتا ہے، آؤ بتاؤں. چھوڑ ہوتا کیا ہے؟ قائم کر لیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ کچھ نہیں ہوگا. اس کا چھوڑ ضروری ہے. کیمیا گر وہ ہے جس کے پاس چھوڑ ہے. قائم کرنا تو بات ہی نہیں ہے، یہ کمال ہی نہیں ہے. جاری کرنا کمال ہے. دعوے تو سب کر رہے ہیں، لیکن کبھی نہ کبھی کسی نے کچھ کیا ہے. کیوں لوگوں کا پیسہ برباد کر رہے ہو؟ کر رہے ہو نا برباد. یہ میں نے بتایا ہے شنگرف قائم کرنی. اگر 100 آپ آگ دیں اس کو، یہ موم نہ ہو تو میں ذمہ دار ہوں. ٹھیک ہے؟ اس لیے بتا دیا، اس لیے کہہ دیا خدمت خلق سمجھ کر جو کیا یاد کرو گے. کوئی کہتا ہے میں فلاں چیز کا تیل کرتا ہوں، وہ میدان میں آئے، میرے پاس آئے، کرے. خرچہ میں کروں گا، کھانا کھلاؤں گا، پانی پلاؤں گا، آ جائے میدان میں. دعوے کرتے ہیں، چینل بنائے بیٹھے ہیں، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. کیا کریں گے آپ؟ کچھ نہیں آپ سے ہوگا. کیوں؟ جو کرتے ہیں وہ بولتے نہیں ہیں، وہ خاموشی اختیار کرتے ہیں. ٹھیک ہے؟ اگر بات کرنی ہے تو پھر سیدھی کریں. میں یہ اعلان کر رہا ہوں، مجھے بتائیں سمل فار کا فعل کیا ہے؟ گندک کا فعل کیا ہے؟ ورقیہ کا فعل کیا ہے؟ ابرک کے پارے کا فعل کیا ہے؟ ان کے فعل بتائیں نا، یہ کیا کرتے ہیں اگر قائم ہو جائیں؟ بٹھاتی کون سی چیز ہے؟ لپیٹ کو کون سی چیز پورا کرتی ہے؟ غواسی کون سی چیز کرتی ہے؟ پتہ ہے کسی کو؟ جاری کون سی چیز کرتی ہے؟ بتاؤ مجھے. میرا دعویٰ ہے، میں اعلان کر رہا ہوں، چیلنج کیا ہے میں نے. آل ورلڈ پاکستان کے جتنے یقینی گھر ہیں میدان میں آئیں.